टेली विजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। मसीह खुदावंद के पाक बुजुर्ग कुद्दूस और जलाली नाम में मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज शाम फिर ये खाकसार खादम आपकी खिदमत में आदाब बजा लाता है। मेरे लिए ये बड़े आजाज की बात है कि एक दफा फिर आपके बीच में खुदा की मर्जी से आ पाया और आप भाइयों और बहनों की काविशों और अनथक शब-ओ-रोज और सुबह मसा की मेहनत के सबब से यह मुमकिन हो पाया कि इस प्रोग्राम को हम यहां जर्मनी में कर सकें। मैं शुक्रगुजार हूं भाई अलमास और उनकी फैमिली के लिए, भाई अख्तर और उनकी फैमिली के लिए, और भाई अमजद और उनकी फैमिली के लिए, और भाई रजा और भाई आमिर के लिए, और भाई काशिफ के लिए, और बहुत सारे हमारे भाई और बहनें हैं जो स्क्रीन के पीछे होकर इस प्रोग्राम में अपना हिस्सा डालते रहे, दुआओं के जरिया से भी, शायद माल के जरिया से भी, अपना वक्त भी आपने दिया। आपने अपने दिल के दरवाजे ही नहीं बल्कि आपने घरों के दरवाजे भी हमारे लिए खोले हैं। इसके लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं और दुआ है कि खुदावंद आप सबों को अपनी बरकतों से नवाजे और कभी किसी चीज की कमी आपको महसूस न होने पाए। आमीन। इस खूबसूरत परस्तिश के लिए भी अगरचे माइक काम तो नहीं करते थे, लेकिन फिर भी हम सुन रहे थे कि तबला और बाजा बजता है, लेकिन आप गा क्या रहे थे काफी हद तक समझ आ भी रहा था, लेकिन खैर ये एक अलग बात है। खुदा करे कि नेक्स्ट टाइम ये जो माइक सिस्टम है ये भी बेहतर तौर पर काम कर सके। गुजरे कल जैसा भाई ने बताया है कि हम एक अहम तरीन मौजू पर बाहम मिलकर बातचीत कर रहे हैं। मैं आज ये बात बयान करना चाहता हूं कि गुजरे कल भी, क्योंकि कई चेहरे आज नए हैं जो गुजरे कल नहीं थे यहां पर। सिर्फ इस बात का जिक्र करना मैं जरूरी समझता हूं कि आम इबादत जो चर्चिज में होती है, जिनमें दुआ, गीत और खुदा के कलाम का सुनाया जाना, हदिया, दुआए रब्बानी, रसूलों का अकीदा, कलमात बरकत, ये सब कुछ इबादत का और दुआ का एक हिस्सा है। लेकिन मैं समझता हूं कि दर हकीकत इबादत का आगाज उस वक्त होता है जब हम चर्च के दरवाजे से बाहर निकलते हैं तो जी, क्योंकि चर्च में बैठकर हम बहुत अच्छी तरह से गाते भी हैं, खामोशी से बैठते भी हैं, दुआ भी करते हैं, वाह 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 क्या बात है। लेकिन चर्च के दरवाजे से यानी गिरजाघर के दरवाजा से बाहर निकलने के बाद हमारी अमली मसीही जिंदगी क्या होगी? ये एक ऐसा सवाल है जो पाक रूह मुझसे पूछता है और फिर आप सबों से भी। गुजरे कल मैंने जबान के दुरुस्त इस्तेमाल पर और जिस नारवा तौर पर इसका इस्तेमाल होता है उस पर मैं बात कर रहा था, और निचोड़ के तौर पर मैंने ये कहा था काश के ये जबान दूसरों को बिल्डअप करने के लिए,
खुदा के जलाल के लिए, गवाहियां देने के लिए और इस कलाम मुकद्दस की तशहीर के लिए, दूसरों की इंकरेजमेंट के लिए और सलाहकारी और काउंसलिंग के लिए ये जबान इस्तेमाल हो सके। लेकिन हम सब जो यहां पर मौजूद थे, हमने देखा कि रूहानी एतबार से खुदा का रूह हमसे क्या कलाम कर चुका है। आज मैं एक और मौजू पर बात करना चाहता हूं जिसका भी मेरी और आपकी अमली जिंदगी से ताल्लुक है। खुदा का कलाम से जो वाज है ना आज के लिए, वाज वो हम कुछ देर के बाद बुजुर्ग बिशप साहब के वसीला से सुनेंगे। लेकिन मैं यहां पर वाज करने के लिए नहीं आया। मेरा थोड़ा सा एक मुनफरद तरीका है जिस पर मैं बात करूंगा। हां, मैं वाज भी करता हूं, लेकिन आज यहां नहीं। यहां जो बात करना चाहता हूं वो एक खास मौजू को लेकर आगे बढ़ना चाहता हूं। उस मौजू को जरा खोलना चाहता हूं और मैं और आप अपनी जिंदगी में देखेंगे कि हम कहां हैं। यह बहुत जरूरी और अहम तरीन बातें हैं। और यह मजमून जिस पर मैं बात करूंगा, मैं यकीन से कह सकता हूं, गारंटी से कह सकता हूं, 100% ट्रू, कि हम में से कोई भी ऐसा नहीं जिसकी आज ये जरूरत ना हो जिस पर मैं बात करना चाह रहा हूं। और इस स्पेशल सेशन को मैं रिकॉर्ड भी कर रहा हूं ताकि ये दूसरे लोगों के लिए भी फायदामंद हो और वो भी बरकत पा सके। दौरान स्टडी पहले तो खुदा के रूह ने मुझ पर उंगली रखी कि तू कहां है, और फिर अभी जब मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, शेयर कर रहा हूं, तो खुदा का रूह एक बार फिर मुझ पर उंगली रखने के लिए तैयार है। और उसके बाद आप जो यहां पर बैठे हैं, अगर हम इस गरज से हैं कि खुदावंद आज तो मुझसे बोल और मुझसे कलाम कर, तो मैं पहले भी कह चुका हूं और यकीन से कहता हूं कि कोई भी यहां से खाली दामन लेकर वापस नहीं लौटेगा, क्योंकि खुदा का रूह आज मेरी और आप में से हर एक की जरूरत को बखूबी जानता है। बाज़ औक़ात इस मज़मून पर आने से पहले बाज़ औक़ात ये होता है कि इस तरह के सेशंस में कोई ऐसी बात होती है जो खुदा का रूह हम पर जाहिर करता है, तो बजाय इसके कि हम अपने आप की बाबत सोचें कि ये कलाम आज मेरे लिए है, हम यूं करके देखते हैं और बाज़ों का अपने साथ बैठे हुए को बताते हैं आज ये कलाम तेरे लिए, तेरे लिए। और बाज़ों का ये होता है काश के ओ भी इत्थे हुंदा, काश के ओ भी इत्थे हुंदी ते ओ भी सुनदी ते सुनदा। हाँ, लेकिन काश के हम जो यहां हैं हम ही सुन लें और इस कलाम को अपनी जिंदगी में अमली जामा पहनाए, तो मैं समझता हूं हमसे आगाज हो सकता है, बेहतरी आ सकती है, तब्दीली आ सकती है। यूरोप में हमारी जो एशियन मैं नहीं कहूंगा, मैं पाकिस्तानी कलीसियाओं की बात करूंगा। क्या वजह है कि वो एस्टेब्लिश नहीं है? सोचना है, मुझे जवाब नहीं चाहिए, लेकिन हम अपने आप में सोचें कि क्या वजूह है, वजह नहीं, वजूह यानी वजूहात, क्या वो रीजंस हैं, क्या असबाब हैं कि हमारी जो पाकिस्तानी कलीसिया है वो तरक्की नहीं कर रही। गुजरे कल एक मौजू पर बात की और आज दूसरे मौजू पर बात करूंगा, और वो है बदगोई और ऐब जोई। बदगोई और ऐब जोई।
شکر ہے کہ ہم ایسا نہیں کرتے ہیں نا، شکر ہے بہت کر دیں جی۔ اچھا خیر چپ ہو جائیں جی۔ اچھا ہے کہ ہم ایسا نہ کریں، لیکن کرتے کیا ہے یہ ایک دوسری بات ہے۔ بھائی کاشف جو بات کر رہے ہیں وہ میں نے گزرے کل بات کی تھی تو اسی بات کو دہرا رہے ہیں۔ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہ جو فرینک فورٹ والی ہماری پاکستانی کلیسیا ہے، یہ کوئی عیب جوئی وغیرہ یا بدگوئی وغیرہ یا لائی پجائی والا کام نہیں کرتی ہے، کیونکہ میں جہاں پیدا ہوا ہوں وہاں پر یہ بہت کچھ تھا اور شاید اب بھی ہے، لیکن شکر ہے کہ آپ نہیں کرتے، میں اور آپ۔ کیوں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کل دوپہر تک مجھے ادھر رہنا ہے، لیکن ذرا سوچنا ہے کہ ہم کہاں ہیں۔ یہ کلام آج ہم یوں دیکھیں گے کہ یہ فلاں کے لیے، فلاں کے لیے، تیرے لیے، تیرے لیے نہیں، آج یہ میرے لیے اور ہم میں سے ایک ایک کے لیے۔ ہم اپنے لیے اس کلام کو لے کر یہاں سے جانے والے ہوں تاکہ ہم برکت پائیں اور ہماری زندگیاں تبدیل ہوں۔ اس عبادت کا، اس کانفرنس کا، بعد میں کلام سننے کا، ہر اتوار کو یہاں پر عبادت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے اگر ہم سنی ہوئی باتوں کا اطلاق اپنے جیون پر نہیں کرتے تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اسی لیے آج یہ کلام جس پر میں بات کرنا چاہتا ہوں میری ضرورت ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ روحانی طور پر میں آگے بڑھوں، میں چاہتا ہوں اور بہتر اور بہتر مسیحی خادم ہو سکوں۔ اس لیے یہ میری ضرورت ہے جس پر آج میں بات کر رہا ہوں، اور ممکن ہے کہ آپ جو یہاں پر موجود ہیں آپ کے لیے بھی ہو۔ یعقوب کے خط سے میں نے گزرے کل چند ایک باتیں بیان کی تھی، لیکن خود یعقوب کے بارے میں بھی میں نے بتایا تھا کہ خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں میں سے 2 ایسے تھے جن کا نام یعقوب ہے۔ اگرچہ 5 یعقوبوں کا نئے عہد نامہ میں ذکر ہے، لیکن شاگردوں میں سے 2 تھے۔ ایک زبدی کا بیٹا یعقوب جس کا بھائی یوحنا تھا، اور پھر دوسرا یعقوب وہ جو مقدسہ مریم سے مسیح خداوند کی پیدائش کے بعد مقدس یوسف اور مریم سے، جیسے کتاب مقدس بیان کرتی ہے، وہ اس دنیا میں آئے۔ یعقوب اور بھی کلام میں ذکر ہے اور بھی، لیکن یہ وہ یعقوب ہے کہ مسیح خداوند کے مردوں میں سے جی اٹھنے سے پہلے وہ یسوع مسیح پر ایمان نہیں لایا۔ اس لیے تو مالک نے کہا کہ میں اپنوں میں آیا اور انہوں نے مجھے قبول نہیں کیا، جس میں صرف وہ اپنا خاندان نہیں بلکہ پوری قوم بنی اسرائیل بھی شامل ہے۔ لیکن اس اپنے میں وہ اپنے بھی موجود تھے جن کی بات ہو رہی ہے یہاں پر، لیکن جی اٹھنے کے بعد، یعنی مسیح کے جی اٹھنے کے بعد، یہ مقدس یعقوب خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے، اور بعد میں ان کو مذہبی علماء کے سبب سے اگرچہ ایک اونچی چوٹی پر سے نیچے پھینکا گیا، کچھ روایات کہتی ہیں کہ ہیکل کے اونچے والے حصے سے، لیکن جب ان کی موت واقعہ نہیں ہوئی تو وہاں پر ان کو مارا گیا اور پھر وہاں پر ان کی شہادت ہوئی ہے۔ لیکن ایک اہم ترین بات یہ ہے کہ یعقوب کا خط ایک ایسا خط ہے کہ عالم لوگ یہ کہتے ہیں کہ امثال کی کتاب جو حکمت کی کتاب ہے، جیسے اس کتاب کا نچوڑ یعقوب کی کتاب میں خط میں ہمیں ملتا ہے۔ اور نمبر 2، اناجیل عربہ، یعنی 4 اناجیل جو عہد جدید کی پہلی 4 کتب ہیں، ان کا نچوڑ یعنی مسیح یسوع کی تعلیمات کا نچوڑ بھی یعقوب کے خط میں ہمیں ملتا ہے۔ اگر پہلی آیت سے
आखिरी आयत तक हम बाद में जब टाइम मिले खुदा करे कि हम तलावत कर पाए, देख पाए, स्टडी कर पाए, आप देखेंगे वाओ, ये वही बातें हैं जो हम पहाड़ी वाज में और खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात में और इन अनाजीले अरबा में और इन साल की किताब में भी देखते हैं। आज याकूब का ही खत, क्योंकि मैं इसी खत से ही आज आयत को ले रहा हूं, इसका 4 बाब और इसकी 11 और 12, 4 बाब की 11 और 12। एक बात जरूर याद रखिए कि जब कभी हम किसी बाइबल स्टडी में जाएं या जनरली वर्शिप सर्विस यानी इबादत के लिए जाएं, तो मैं यूं कहूंगा, ये आज की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन नेक्स्ट टाइम के लिए जब कभी इबादत में जाएं, खुदा के लोगों, ये जो खुदा का कलाम है ना, आप इसको जरूर अपने साथ लेकर जाएं। हमारे पास डिजिटल बाइबल भी होती है, यानी हमारी पॉकेट में, लेकिन जब हम चर्च जाते हैं ना, तो बेहतर है कि हम ये किताब लेकर जाएं। इसका एक और भी रीजन है, हम डिजिटल बाइबल खोल सकते हैं, नो इश्यू, ये कोई हुक्म नहीं है कि जरूर यही लेकर जाएं। मैं सिर्फ अपनी राय पेश करता हूं कि अगर हम बाइबल मुकद्दस, किताब मुकद्दस लेकर जाते हैं, अपने सीने से लगा कर जाते हैं, जिन गलियों और राहों से गुजरेंगे लोग शायद हमसे बात ना करें, लेकिन देखकर ये जरूर कहेंगे कि लगता है कि ये कोई क्रिश्चियन आदमी है, इसके पास बाइबल है। तो एटलीस्ट चलते फिरते हुए भी बहुत सारे मौके हैं गवाही के, जिनमें से एक मौका यह भी हो सकता है कि लोग किताब मुकद्दस को देखें और वो जाने कि ये खुदा का कलाम है और ये वो लोग हैं जो मसीही लोग हैं, ये उनकी किताब है। लेकिन जब हम सेल फोन यूज करते हैं, हम कर सकते हैं, ये कोई उसूल नहीं है कि आप सेल फोन यूज नहीं कर सकते, लेकिन बहुत सारे लोगों को शक हो सकता है जब हम सेल फोन यूज करते हैं, बाइबल नहीं ले जाते और सेल फोन यूज करते हैं, तो बहुत सारे लोगों को शक पड़ सकता है कि ये क्या कर रहा है या क्या कर रही है। और पॉसिबल है कि किसी का कोई ऐसा फोन आए, किसी का कोई ऐसा मैसेज आए जो हमारे लिए इंतहाई परेशानी का सबब हो, खुदा ना खास्ता, और बजाय इसके कि हम इबादत गाह में बैठकर खुदा की आवाज को सुने, हमारा फिर ब्लड प्रेशर फौरन यहां चला जाए ऊपर, और फिर हमारी तवज्जो खुदा के कलाम की तरफ शायद नहीं होगी। तो इसलिए मैं कहता हूं कि बेहतर होगा कि हम इस कलाम को लेकर आए। रही बात सेल फोन की, उसकी गिच्ची में रोड़ कर हम अपनी पॉकेट में रख सकते हैं, तोड़ना नहीं है, साइलेंट मोड की बात कर रहा हूं, ताकि वो ना करे। पॉकेट में भी ऐसे करता है, तो ऐसा ना करे, वाइब्रेशन, तो ज्यादा बेहतर होगा। लेकिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जब मैं याकूब 4 बाब की बात करता हूं, तो उसकी 11 और 12 आयत गौर से सुनिएगा। इससे पहले भी कई बार आपने इन आयत को पढ़ा भी है, तिलावत भी की है और खुदा के खादमों के जरिया से सुना भी होगा। लेकिन यहां पर लिखा है, ऐ भाइयों, एक दूसरे की बदगोई ना करें। जो अपने भाई की बदगोई करता या भाई पर इल्जाम लगाता है, वो शरीयत की बदगोई करता और शरीयत पर इल्जाम लगाता है। और अगर तू शरीयत पर इल्जाम लगाता है, तो शरीयत पर अमल करने वाला नहीं, बल्कि उस पर हाकिम ठहरा। शरीयत का देने वाला और हाकिम तो एक ही है, जो बचाने और हलाक करने पर कादिर है। तू कौन है जो अपने पड़ोसी पर इल्जाम लगाता है?
اپنی ذات کے بارے میں بات کروں، اور وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص مجھے یہ کہے بھائی جی سارے چرچ بچنا بڑیاں بدگوئیاں ہوندیاں نے، اج تسی ذرا پلیز تانوں کرایہ بھی داواں گے، تسی آؤ تے انج دا کلام سراؤ نا لوکی یاد ہی رکھن، میں کبھی بھی ایسا نہیں کروں گا، کبھی بھی نہیں کروں گا۔ میں وہ کروں گا جو خدا کے روح نے میرے دل میں بات ڈالی ہے، نمبر 1۔ اور نمبر 2، ان میسیجز کے لیے یا ٹیچنگز کے لیے جو گزرے کل تھی اور گزرے آج تھی، مجھے انتظامیہ نے، بھائی یونس نے یا بشپ صاحب نے یا بھائی آپ انتظامیہ نے یہ نہیں کہا کہ آپ آئیں اور ان موضوعات پر بولیں۔ جب سے ہم نے اس پروگرام کی ڈیٹ سیٹ کی، اس وقت سے میں چلتے پھرتے دیگر پروگرامز بھی تھے اور میں سوچتا تھا اور دعا بھی کرتا تھا، اور شاید 2 ہفتے پہلے میں اس نقطے پر پہنچا کہ میں وہ کون سے 2 ایسے مضامین ہیں جن پر میں بولوں گا، اور یہ اوپر سے ملے ہیں، کسی بندے کی طرف سے مجھے نہیں ملے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر آپ مجھے کوئی مضمون دیں تو میں نہیں بولوں گا۔ مثلا ریپینٹنس، توبہ، نجات، خدا کی بادشاہی، روحانی ترقی، یہ ایسے مضامین ہیں جو جنرلی سب کی ضرورت ہے، میں ان پر ضرور بولوں گا۔ آئندہ بھی کچھ ایسے پروگرام آنے والے ہیں جن کے ٹاپکس دیے گئے ہیں اور وہ سب کی ضرورت ہے، لیکن یہ ایسے ٹاپک ہیں جو دکھتی رگ پر انگلی رکھنے کے برابر ہوتے ہیں، اور بعض اوقات ہمارے زخموں پر نمک کا سبب ہوتے ہیں۔ اور میں سوچتا ہوں جب میں چھوٹا تھا تو اگر کہیں چوٹ لگتی تھی نا تو میرے گھر والے اسپرٹ لے کر روئی کے ساتھ لگاتے تھے، لیکن جب وہ لگتا تھا تو آئی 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 ہوتی تھی پین، لیکن اس کے بعد وہ زخم کچھ وقت کے بعد ٹھیک ہو جاتا تھا۔ اور عہد عتیق میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بام یعنی آئل، خاص کر زیتون کا آئل، اور یہ چیزیں استعمال ہوتی تھی زخموں کی بحالی کے لیے۔ لیکن میں آج یہاں پر جو بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ خداوند خدا میرا اور آپ کا روحانی ایکس رے کر رہا ہے اس وقت، تاکہ ہم اپنی روحانی زندگی کی بابت دیکھیں کہ ہم کہاں پر ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ روحانی اعتبار سے بونے رہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ترقی کریں، مسیح کے قد کے اندازہ کے موافق بڑھتے چلے جائیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ مل کر رہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زبان سے دوسروں کے زخم کوریدے نہ جائیں بلکہ وہ مرہم کا سا کام کریں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں کی انکریج کریں، انکریجمنٹ کے لیے کام کریں اور ان کی حوصلہ افزائی کے لیے کام کریں، ہم چاہتے ہیں کہ دوسروں کی صلاح کاری بھی کریں اور اپنی بھی۔ اور اس لیے آج اس موضوع پر اور گزرے کال اسی سے ریلیٹڈ دوسرے موضوع پر میں بات کر رہا تھا۔ بزرگ یعقوب اپنے اس خط میں اے میرے بھائیوں یا اے بھائیوں یا بھائیوں کی ٹرم بار ان 5 ابواب میں وہ استعمال کرتے ہیں۔ اپنے لیے مسیح یسوع کا بندہ، ایک خادم، لیکن دوسروں کے لیے اے میرے بھائیوں کی ٹرم استعمال کرتے ہیں، کیونکہ جتنے بھی مسیح یسوع میں ہیں ان سب کا یوحنا 1:12 کے مطابق جو رشتہ ہے وہ بھائیوں اور بہنوں کا ہے۔ لیکن جب یعقوب کہتے ہیں اے میرے بھائیوں یا اے بھائیوں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس میں خواتین شامل نہیں ہیں، بہنیں شامل نہیں ہیں، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ خدا کے کلام میں شروع سے آخر تک دیکھتا ہوں کہ جو مرد کا رول ہے
وہ گویا ہیڈ آف دا فیملی کے طور پر ہمیں نظر آتا ہے. خاتون کا بھی مقام ہے، یہ نہیں کہ اس کا کوئی مقام نہیں، لیکن یہ بات ہمیں ماننی ہی پڑے گی کہ ہیڈ شپ خاندان میں سربراہی کا رول میل کو دیا ہے. اور اس کے بعد ہم بہنوں کا بھی ذکر پڑھتے ہیں، لیکن جہاں لکھا ہے اے میرے بھائیوں یا اے بھائیوں، تو اس میں بہنیں بھی شامل ہیں. تو خدا کا کلام میل اور فیمیل، بھائیوں اور بہنوں، خواتین اور حضرات سبوں کے لیے ہے، بشرطے کہ اس کلام کو وہ اپنی زندگی میں اپنائیں. تو جب یہ بھائیوں کا ذکر ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ خواتین اس میں شامل نہیں. جتنے ہم بھائی قصوروار اس خدا کے کلام کی نافرمانی کے اعتبار سے ہوتے ہیں، بہنیں خود اپنے بارے میں سوچ سکتی ہے، لیکن یہ ایک اہم ترین حقیقت ہے کہ ہم کہاں ہیں. یہاں پر لکھا ہے اے بھائیوں ایک دوسرے کی بدگوئی نہ کرے. اور اپنے بھائی کی جو بدگوئی کرتا ہے اور اس پر الزام دیتا ہے، وہ شریعت کی بدگوئی کرتا ہے اور شریعت پر الزام لگاتا ہے. اور اگر تو شریعت پر الزام لگاتا ہے تو شریعت پر عمل کرنے والا نہیں، بلکہ اس پر حاکم ٹھہرا ہے. حقیقت میں بزرگ یعقوب ان مختلف جا بجا رہنے والے قبائل سے مخاطب تھے اس وقت، جن کی بیک گراؤنڈ تو یہودی تھی، اہل شرع تھے، شریعت کے فرما بردار تھے، لیکن اب وہ خداوند یسوع مسیح میں آ گئے تھے. اور یعقوب ان کی اصلاح اور ان کی تصحیح کے لیے ان کو سمجھاتے تھے. وہ سوچتے تھے کہ شریعت ہی سب کچھ ہے. آف کورس ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں شریعت کے لیے، کیونکہ اس کے ذریعہ سے ہمیں گناہ کی پہچان ملی اور مسیح تک پہنچانے میں شریعت ہماری استاد بنی. خدا کا شکر ہو شریعت کے لیے جس نے ہمیں بتایا ہے کہ تم نکمے ہو، ناراست ہو، گناہگار ہو، اور تمہیں کسی مدد کی ضرورت ہے تاکہ تمہاری بگڑی بن سکے. اور وہ مدد خدا باپ کی طرف سے مسیح یسوع میں ہوئی، جس پر ہم ایمان لا کر اپنے گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث اور حقدار بن سکتے ہیں. یہاں بات کی جا رہی ہے کہ کسی بھی بھائی کی یا ایک دوسرے کی بدگوئی نہ کی جائے، عیب جوئی نہ کی جائے، یا الزام تراشی نہ کی جائے.